आप देख रहे हैं न्यूज इंसाइडर के साथ प्रोग्राम स्पेशल रिपोर्ट, जिसमें दिन भर की अहम खबरें पहुंचाएंगे आप तक। सत्यपाल मलिक पर सीबीआई का पंजा। केरू हाइड्रो पावर करप्शन केस में सत्यपाल मलिक समेत दीगर के खिलाफ चार्जशीट की गई दायर। सीबीआई ने जम्मू और कश्मीर के साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक और 5 दीगर के खिलाफ केरू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए 2200 करोड़ रुपए के सिविल वर्क्स के अवार्ड में मुबैना बदनवानी के सिलसिले में चार्जशीट दाखिल की है। हुकाम की जानिब से जुमारात को इत्तला दी गई। एजेंसी ने 3 साल की तहकीकात के बाद अपने नताइज एक खसूसी अदालत के सामने पेश किए हैं, जिसमें सत्यपाल मलिक समेत 5 दीगर को मुल्जिम नामजद किया गया है। जुमारात को एक्स पर एक पैगाम में सत्यपाल मलिक की जानिब से कहा गया कि वो अस्पताल में दाखिल हैं और किसी से बात करने की हालत में नहीं है। सत्यपाल मलिक ने आगे कहा है कि उन्हें बहुत से खैर ख्वाहों के फोन आ रहे हैं, जिन्हें वो लेने से कासिर हैं। वहीं सीबीआई की जानिब से गुज़िश्ता साल फरवरी में इस केस के सिलसिले में सत्यपाल मलिक और दीगर के अहाते में तलाशी ली गई थी। 2022 में एफआईआर के अंदराज के बाद से एक बयान में सीबीआई की जानिब से कहा गया था कि ये केस 2019 में एक निजी कंपनी को केरू हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट के तकरीबन 2200 करोड़ रुपए के सिविल वर्क्स का ठेका देने में मुबैना बदनवानी से मुतल्लिक है। 24 मई को कांग्रेस के सीनियर लीडर और कायद हज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी करेंगे पुंछ का दौरा, मुतासरीन से करेंगे मुलाकात। कांग्रेस पार्टी की जानिब से जुमारात को बताया गया है कि लोकसभा के कायद हज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी मुमकिन तौर पर हफ्ते यानी कि 24 मई को जम्मू और कश्मीर के पुंछ जिले का दौरा करने वाले हैं। ये इलाका हाल ही में तेज आंधी और तूफान की जद में भी आ गया था, जिससे स्कूलों और दीगर इमारतों को भी बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा था। वाज़ेह रहे तो ये दौरा ऐसे वक्त में आया है जब पुंछ के लोग 21 मई को इस इलाके में आने वाले तूफान के बाद से जद्दोजहद कर रहे हैं। कई ढांचे जो हैं बशमूल सरकारी स्कूल भी उन्हें नुकसान पहुंचा है। ये जिला पाकिस्तान की जानिब से हालिया सरहद पार से गोलाबारी में भी बेहद मुतासिर हुआ था। नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबरान पार्लियामेंट मियां अल्ताफ आइंदा बाबा नगरी उर्स की वजह से ऑल पार्टी वफद का बैरून मुल्क का दौरा नहीं करेंगे। अनंतनाग राजौरी हल्के से नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबरान पार्लियामेंट मियां अल्ताफ अहमद, जो कि नई दिल्ली की तरफ से दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के जीरो टॉलरेंस के पैगाम को पेश करने के लिए मुख्तलिफ ममालिक में भेजे जाने वाले ऑल पार्टी डेलीगेशन का हिस्सा थे, वो मुमकिना तौर पर हजरत मियां निजामुद्दीन उड़ी कियानवी के आने वाले सालाना उर्स की वजह से तयशुदा दौरे से महरूम रहेंगे। खबरों के मुताबिक हर साल जून के पहले हफ्ते में कंगन वांगट में होने वाले उर्स के पेश नजर ही मियां अल्ताफ, जो कि जियारत बाबा जी साहब लारवी वांगट के सजादे नशीन भी हैं, वो वफद में शामिल नहीं होंगे। वहीं मियां अल्ताफ इस वक्त घर पर मजहबी जिम्मेदारियों में मसरूफ हैं और उर्स के इंतजामात की निगरानी भी कर रहे हैं, जिसमें जम्मू और कश्मीर भर से दसियों हजार अकीदतमंद भी शिरकत करते हैं। इस हवाले से मियां अल्ताफ की जानिब से तस्दीक की गई है कि वो वांगट के सालाना उर्स से वाबस्तगी की वजह से ही इस बार ऑल पार्टी वफद में भी शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा है कि हाँ, मेरी जमात की तरफ से ऑल पार्टी डेलीगेशन के लिए मेरा नाम तजवीज़ किया गया था, लेकिन जून के पहले हफ्ते में होने वाले उर्स से मुतल्लिक कुछ नागजीर कामों की वजह से मैं वफद में शामिल नहीं हो सकता। जम्मू और कश्मीर के लोगों की रियासत की जायज ख्वाहिश को मुकम्मल तौर पर बहाल किया जाना चाहिए, टीएमसी की जानिब से बयान दिया गया। तृणमूल कांग्रेस ने जुमेरात को जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने का मुतालबा करते हुए कहा है कि मकामी हुकूमत को मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार होना चाहिए। तृणमूल कांग्रेस के 5 रकुनी वफद ने बुध को वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला से भी उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की थी और उनके शहर पहुँचने के फौरन बाद ही उनसे मुलाकात हुई थी। उन्होंने बयान में कहा है कि हम यकीन रखते हैं कि रियासत का दर्जा जम्मू और कश्मीर के लोगों की एक जायज ख्वाहिश है। हम पुख्ता यकीन रखते हैं कि जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा मुकम्मल तौर पर बहाल किया जाना चाहिए। टीएमसी के लीडरान की जानिब से ये भी कहा गया है कि उनकी पार्टी वफाकियत के असूल पर यकीन रखती है। उन्होंने कहा है कि वफाकी असूल हमारे आईन में जुड़ा हुआ है और उसलिए एक मुंतखब हुकूमत को बाइख्तियार बनाना हमारे लिए एक ईमान का मजमून बन जाता है, जो कि लोगों की जायज ख्वाहिश भी है। उन्होंने मजीद कहा है कि हम जम्मू और कश्मीर की मुंतखब हुकूमत को मुकम्मल हिमायत में हैं और हम समझते हैं कि जम्मू और कश्मीर की मुंतखब हुकूमत को कश्मीर के लोगों की फलाह बहबूद का ख्याल रखने के लिए एक बाइख्तियार इदारा होना चाहिए। दहशतगर्दी के खात्मे के बगैर पाकिस्तान के साथ कोई भी बातचीत नहीं होगी, वजारत खारजा के तर्जुमान की जानिब से कहा गया। जुमेरात को एक मीडिया ब्रीफिंग में वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल की जानिब से पाकिस्तान के साथ मशगूलियत पर हिंदुस्तान के मुस्तकिल मौक़िफ़ की तौसीक की गई है और इस बात को उजागर किया गया है कि मुस्तकबिल में होने वाली कोई भी बातचीत दो तरफा होनी चाहिए और इस शर्त पर कि इस्लामाबाद दहशतगर्दी की हिमायत खत्म करेगा। अपनी आखिरी ब्रीफिंग में उनकी जानिब से इस मसले पर बात की गई थी। उन्होंने कहा कि मेरे पास मजीद कुछ
شامل کرنے کے لیے نہیں ہے۔ جیسوال نے شروع کیا کہ جب ہندوستان پاکستان مذاکرات کے بارے میں پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے موقف سے بخوبی واقف ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان کی کوئی بھی مصروفیات دو طرفہ ہونی چاہیے۔ ساتھ ہی میں آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ بات چیت اور دہشت گردی ایک ساتھ نہیں چل سکتی۔ انہوں نے کہا کہ بھارت طویل عرصے سے پاکستان پر سرحد پار دہشت گردی کی حمایت کا الزام لگاتا رہا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف تعاون پر ہندوستان کے موقف کو دہراتے ہوئے جیسوال کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ خود دہشت گردی پر ہم ان مشہور دہشت گردوں کو ہندوستان کے حوالے کرنے پر بات چیت کے لیے تیار نہیں ہیں جن کی فہرست کچھ سال پہلے ہی پاکستان کو فراہم کی گئی تھی۔ ترجمان نے جموں و کشمیر سے تعلق دو طرفہ خدشات کو بھی دور کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں اس بات پر بھی زور دینا چاہوں گا کہ جموں و کشمیر پر کوئی بھی دو طرفہ بات چیت صرف پاکستان کی طرف سے غیر قانونی طور پر مقبوضہ ہندوستانی علاقے کو خالی کرنے پر ہی ہوگی۔ کانگریس کے سینئر لیڈر جی اے میر کی جانب سے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے ملاقات کر کشمیر کی سیاحت کے احیا پر زور دیا گیا۔ پہلگام قتل عام کے بعد کانگریس لیجسلیچر پارٹی کے لیڈر اور اے آئی سی سی کے جنرل سیکریٹری غلام احمد میر کی جانب سے جمعرات کو سری نگر میں جموں و کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے ملاقات کی گئی اور اہم امور بالخصوص موجودہ سیکورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عوام سے متعلق مختلف دیگر اہم مسائل کے علاوہ میر کی جانب سے کشمیر میں سیاحت کے احیا پر بھی زور دیا گیا ہے، جس کو گزشتہ مہینے بائیسرن پہلگام میں غیر انسانی، خوفناک اور انتہائی قابل مذمت دہشت گردانہ حملے کے بعد سے شدید نقصان پہنچا ہے، جس میں 27 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے ملاقات کے دوران غلام احمد میر نے سیاحتی مقامات خاص طور پر وادی بیتاب، پہلگام، اچھا بل، ویری ناگ، اننت ناگ، سنتھن میں کوکرناگ اور صوبہ کشمیر کے مختلف اہم سیاحتی مقامات کی بندش پر گہری تشویش کا اظہار بھی کیا ہے، جس سے لوگوں کو شدید مالی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جو کہ براہ راست یا بالاوستہ طور پر ہوٹلوں سے منسلک ہے۔ سیاحوں کے رہنما، دکاندار اور سیاحت کی زینت پر منحصر مختلف دیگر زمروں کو بھی اس سے شدید نقصان پہنچ رہا ہے، میر کی جانب سے کہا گیا۔ میر نے سیاحتی مقامات کو دوبارہ کھولنے پر زور دیا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ سیاحت کا شعبہ بحال ہو اور اسٹیک ہولڈرز مستفید ہوں اور اپنی روزی روٹی کما سکیں۔ وہیں وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے بھی اسی تشویش کا اظہار کیا گیا اور انہوں نے میر کو یقین دلایا ہے کہ حکومت جلد ہی سیاحتی مقامات کو دوبارہ کھولنے اور اسٹیک ہولڈرز اور عوام کے حقیقی خدشات کو دور کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے گی۔ غیر قانونی قابضین کو غیر قانونی طور پر قبضے والے حصوں کو اس کے حقدار کو واپس کر دینا چاہیے، پی او کے پر دعویٰ دہراتے ہوئے بولے وزیر خارجہ۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر کی جانب سے جمعرات کو پاکستان کے قبضہ کشمیر پر ہندوستان کے دعوے کو دہراتے ہوئے کہا گیا کہ یہ خطہ بچہ طور پر ہندوستان کا ہے اور اس تاریخی تناظر کا خاکہ پیش کرتے ہوئے کہ جموں و کشمیر 1947 میں تقسیم کے دوران ہندوستان میں شامل ہوا تھا۔ ہالینڈ میں جے شنکر کی جانب سے کہا گیا کہ جہاں تک جموں و کشمیر کا تعلق ہے، یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ یہ اس وقت ہندوستان میں شامل ہوا تھا جب ہندوستان اور پاکستان 1947 میں الگ ہوئے تھے۔ ہمارا موقف ہے کہ غیر قانونی قابضین کو ان کے غیر قانونی طور پر قبضہ کیے گئے حصوں کو اس کے اصلی حقدار کو واپس کر دینا چاہیے اور وہ ہم ہیں۔ انہوں نے مزید دہشت گردی کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ نہیں، ہمارے لیے دہشت گردی ایک آزاد، مکمل طور پر ناقابل قبول بین الاقوامی جرم ہے جس سے معاف یا پھر جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ مودی کا دماغ ٹھنڈا ہے لیکن خون گرم ہے، میری رگوں میں سندور بہتا ہے، بیکانیر میں پاکستان کے لیے پیغام بھیجتے ہوئے بولے وزیر اعظم۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے جمعرات کے روز کہا گیا ہے کہ 3 ہندوستانی مسلح افواج نے آپریشن سندور کے دوران پاکستان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا اور یہ کہ دنیا اور ملک کے دشمنوں نے اب دیکھا ہے کہ جب سندور پاور میں تبدیل کیا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گرم سندور اب ان کی رگوں میں دوڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا رد عمل انصاف کو نئی شکل ہے کہ اب پاکستان کے ساتھ کوئی بھی تجارت یا پھر بات چیت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اہم بات یہ ہے کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ حالیہ پیش رفت نے 3 چیزیں واضح کر دی ہیں کہ ہر دہشت گردانہ حملے کا مناسب جواب دیا جائے گا اور یہ کہ بھارت پاکستان کے ریاستی اور غیر ریاستی اداکاروں کو ایک کے طور پر دیکھتا ہے۔ وہیں بیکانیر میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے جس کے کچھ حصوں پر حال ہی میں پاکستان نے حملہ بھی کیا تھا، انہوں نے کہا کہ راجستھان کی یہ بہادر سرزمین ہمیں سمجھاتی ہے کہ ملک یا پھر اس کے لوگوں سے بڑی کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ 22 اپریل کو دہشت گردانہ حملے کا مذمت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہماری بہنوں کے سندوروں کو تباہ کر دیا گیا تھا، وہ گولیاں پہلگام میں چلائی گئی تھی لیکن انہوں نے 4 کروڑ لوگوں کو چھلی کر دیا ہے۔ اس کے بعد ملک کے ہر شہری نے متحد ہو کر یہ عہد کیا کہ وہ دہشت گردوں کا نام ہی ختم کر دیں گے۔
और पीर के रोज से गर्मी की लहर के चलते स्कूलों के वक्त में आएगी तब्दीली, वजीर तालीम सकीना इत्तू का बयान। सख्त मौसमी हालात के दरमियान वजीर तालीम सकीना इत्तू की जानिब से जुमेरात को ऐलान किया गया है कि आइंदा पीर से स्कूलों के अवकात में तब्दीली की जाएगी। इत्तू ने ताहम सही वक्त का जिक्र नहीं किया है और कहा है कि इसके बारे में एक सर्कुलर भी जारी कर दिया जाएगा जो कि इस सिलसिले में जारी होगा। उन्होंने कहा है कि हमें वालिदैन की जानिब से स्कूलों के अवकात में तब्दीली के हवाले से मुतअद्दिद कॉल्स मौसूल हुई हैं। हमने पीर से वक्त तब्दील करने का फैसला किया है और ये वाज़े की शिफ्ट होगी। उन्होंने इस तजवीज़ की भी तौसीक कर दी है कि सुबह की मजलिस साए तले या फिर किसी भी बड़े हॉल के अंदर ही जहां पर भी हो वहां ही मुनक्कद की जाएगी। ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है सोफत इनफर्टिलिटी एंड विमेन केयर सेंटर ने। 28 साल से हिंदुस्तान भर के बेऔलाद जोड़ों की इकलौती उम्मीद। आज की स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही। दीजिए इजाजत। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ इनसाइडर 24/7।